वसल्लम। उसी राहबर पे दुरूद है, उसी ताजवर को सलाम है, उसी राहबर पे दुरूद है, उसी ताजवर को सलाम है, जो कभी अमीरे सिपाह है तो कभी मुजाहिद आम है। कोई आज तक ना समझ सका जो मेरे नबी का मकाम है, कोई आज तक ना समझ सका जो मेरे नबी का मकाम है। कभी बोरिए पे कयाम है, कभी अंबिया का इमाम है, कभी बोरिए पे कयाम है, कभी अंबिया का इमाम है। दौलत पसंद है ना खजीना पसंद है, दौलत पसंद है ना खजीना पसंद है। मुझको गुबारे राहे मदीना पसंद है, लालों में है पसंद मुझे आमीना का लाल, लालों में है पसंद मुझे आमीना का लाल। शहरों में मुझको शहरे मदीना पसंद है, शहरों में मुझको शहरे मदीना पसंद है। हज़रात मोहतरम अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, व अम्मा बिनिअमत रब्बिका फहद्दिस, अपने रब की नेमत का खूब खूब चर्चा करो। अल्लाह ताला फरमाता है, कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन। मुसलमानों से फरमा दीजिए कि अल्लाह के फजल, अल्लाह की रहमत पर खुशियां मनाएं। अल्लाह के फजल और रहमत पर खुशियां मनाना धन दौलत इकट्ठा करने से बेहतर है। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने अपनी जिस नेमत पर चर्चा करने का हुक्म दिया, उस नेमत से मुराद नबी नेमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इद बअसा फीहिम रसूला, और अल्लाह ने अपनी जिस रहमत पर खुशियां मनाने का हुक्म दिया, उस रहमत से भी नबी रहमत मुराद है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। इसी वजह से इन्हीं आयात और हदीस पर अमल करते हुए सारे जहान के मुसलमान 12 रबी अव्वल को जुलूस मोहम्मदी निकाल कर रब की नेमत का चर्चा करते हैं, पैदाइश रसूल की खुशियां मनाते हैं। जब 12 रबी अव्वल का चांद नजर आ जाता है तो आशिकाने मुस्तफा के चेहरे खुशियों से खुल उठते हैं, इसको ईमान की खेतियां लहलहाने लगती हैं, बागे इस्लाम के पौधे सरसब्ज और शादाब हो जाते हैं। हर मुसलमान के चेहरे पर मुसर्रत की लहर दौड़ जाती है, हर मोमिन के दरवाजे पर इस्लामी परचम लहराने लगता है, हर मोमिन के घर ईद मिलादुन नबी की महफिल सजने लगती है। और 12 रबी अव्वल के दिन सारे जहान के मुसलमान जुलूस निकाल कर अपने आका मौला के अजमत के गीत गाते हुए गलियों बाजारों का दरबार कर देते हैं। हर कोई दिल थाम के पढ़ता है, सबसे औला वो आला हमारा नबी, सबसे आला वो बाला हमारा नबी। मुल्के कौनाइन में अंबिया ताजदार सारे जहान के मुसलमान 12 रबी अव्वल को जुलूस निकाल कर अपने आका मौला ताजदार मदीना पर लाखों सलाम भेजते हैं। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्मे नज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम, रब्बे आला की नेमत पे आला दुरूद, हक ताला की मन्नत पे लाखों सलाम। अर्श का फर्श है जिसके ज़ेरे नगी, उसकी काहिर रियासत पे लाखों सलाम। बादे तौहीद के मतवाले, शम्मे रिसालत के परवाने, इस जुलूस मोहम्मदी में जुलूस जो जिक्र रसूल की महफिल होती है, नाते मुस्तफा पढ़ते हैं, हुजूर पुर नूर के औसाफ हमीदा का तज़किरा करते हैं, ज़बान पर दुरूद व सलाम का विर्द होता है, दिलो निगाह महवे इल्तिजा होती है। नारे तकबीर और नारे रिसालत के सदाओं से आका मौला का, खुदा का जिक्र करते हैं, रसूल का एहतराम करते हैं और जो है आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद मनाते हैं। इसमें से कोई भी चीज बिदअत नहीं। हजरात, अल्लाह का हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम आज से 1500 साल पहले 571 ईस्वी को 12 रबी अव्वल को दोशंबा के दिन सुबह शादी के वक्त मुल्के अरब में मक्का की धरती पर खानदानी कुरैश में हजरत अब्दुल मुत्तलिब के घर हजरत आमिना के आंगन में आका मौला ताजदार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सारे जहान के लिए अल्लाह की आखिरी रहमत बनकर तशरीफ लाए, अल्लाह के आखिरी पैगंबर बनकर तशरीफ लाए। आपने आने के बाद गरीबों का सहारा बनकर, यतीमों का मावा बनकर, बेसहारों का सहारा बनकर, पूरी इंसानियत के लिए आखिरी पैगंबर बनकर दुनिया में तशरीफ लाए। जिस पैगंबर ने आकर समाज के अंदर से ऊंच नीच की दीवार को गिरा दिया, काले और गोरे का फर्क मिटा दिया, छुआछूत को खत्म कर दिया, सबको कलमा तैयबा ला इलाहा
الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھا کر ایک سب میں کھڑا کر کے بندوں کو بندگی سے نکال کر اللہ کی بندگی میں لگا دیا. اور جو ہے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دنیا والوں کو درس دیا, اے دنیا والوں, کوئی کسی گورے کو کالے پر, کسی کالے کو گورے پر, کسی عربی کو اجمی کو, کسی اجمی کو عربی پر, کوئی امیر غریب سے بڑا نہیں ہے, کوئی گورا کالے سے بڑا نہیں ہے. اِنَّا أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ, جس کے اندر جتنی زیادہ انسانیت ہوگی وہی انسانوں میں قابل تعظیم ہوگا. جو جس کے سینے میں انسان کا جتنا درد ہوگا وہی مذہب اسلام میں اس کو پیارا ہوگا, وہی اللہ کے ہاں پیارا ہوگا. آخری بات بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. میرے پیارے, میرے پیغمبر علیہ السلام نے آنے کے بعد ہر نیچ جماعت کو, زمین سے گرے ہوئے انسانوں کو جو عزت دی ہے, آپ ملاحظہ فرمائیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ کی دھرتی پر تشریف لائے تھے وہاں پر عورتوں کو, بچیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا. میرے پیغمبر نے آ کر بتایا جس کے گھر ایک بیٹی پیدا ہو اور اس بیٹی کو اس نے پرورش کیا, صحیح سلیقہ سکھایا, اس کے ہاتھ پیلے کیے, صحیح سلامتی سے کا ساتھ رخصتی کر دیا, تو اللہ تعالیٰ اس ماں باپ کو جنت عطا فرمائے گا. اور اس کے ساتھ اور دیکھو, میرے پیغمبر کی عمر 25 سال کی کڑیل جوانی ہے. میرے پیغمبر نے ایک بار نہیں دو بار بدھوا حضرت الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے شادی کر کے یہ پیغام دیا, اے دنیا والوں, یہ بیوہ جو ہے یہ نفرت کے قابل نہیں ہے, یہ سینے سے لگانے کے قابل ہے. آج سے 1500 سال پہلے اپنے پیارے وطن بھارت, پراچین بھارت کا جب ہم اتہاس پڑھتے ہیں تو بڑا گھنونا نظر آتا ہے. میرے پیغمبر علیہ السلام جب اس دنیا میں تشریف لائے تو یہاں پر بھی بہت برا حال تھا, یہاں بہت اونچ نیچ تھا, یہاں پر بڑا جاتی واد تھا. اور تو اور اس ہندوستان کے اندر, اس پراچین بھارت کے اندر جو جس پتنی کی پتی مر جاتا تھا, اگرچہ ایک ہی دن بیاہ ہوئے ہوا, ایک ہی دن شادی ہوئے ہوا, اگر اس کا پتی ایک شادی کے ایک دن بعد مر جائے تو اس پتنی کو زندہ رہنے کا ادھیکار سماج نے نہیں دیا تھا. اس پتنی کو پتی کے چتا پر زندہ جلا کر کے سب بھی کر دیا جاتا تھا. اگر بیواؤں کو, اگر یتیموں کو, اگر عورتوں کو جینے کا کسی نے ادھیکار دیا ہے تو پیغمبر اسلام نے ادھیکار دیا ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں پیغمبر اسلام صرف مسلمانوں کے پیغمبر نہیں, صرف عیسائیوں کے پیغمبر نہیں, پورے دنیا انسانیت کے لیے پیغمبر ہے. اللہ تبارک پیغمبر نے امن و شانتی کا پیغام دیا. میں اس جلوس محمدی سے میں آپ کو پیغام دیتا ہوں کہ اے میرے مسلمانوں, آپ پیغمبر کے سیرت کو پڑھیے, اپنے گاؤں والوں کو بھی سنائیے. اور میں دعا کرتا ہوں کہ مولا تعالیٰ اس جلوس محمدی کے صدقے اس پپرا بازار کے پاون دھرتی پر رحمت و غفران کی بارش عطا فرمائے, ہم سب کے گھروں میں برکت و رحمتوں کا نزول فرمائے. اس 2024 کے جلوس محمدی کے صدقے مولا تعالیٰ اپنے پیارے نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہمارے ملک ہندوستان, ہمارے بھارت کی حفاظت فرمائے, ہمارے بھارت کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے, ہر طرح سے حفاظت فرمائے. ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا, ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا, خاک کے ذروں کو حمدوں سے سریا کر دیا. خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے, خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے. کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. وما علینا